You do admit, sir, that Pakistan has had a long history of backing and supporting and training and funding these terrorist organizations. We have been doing this dirty work for United States for about 3 decades, and West. So that's your argument. पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर होकर ये इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर याल्दा हाकिम के सामने कह रहे हैं कि हाँ, हम 30 साल से ये गंदा काम कर रहे हैं, तो गंदा है पर धंधा है। पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर साहब ने जितना डैमेज पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी को किया है, क्या कोई और कर सकता है? आप साफ साफ बोले ना कि लालच में, पैसे के लालच में डिक्टेटर्स ने ये काम किए। आप ये बात क्यों नहीं एक्सेप्ट करते? ये समझ से बाहर बात है भाई। ये जो है ये किस लिए हुआ है? पैसे के लिए हुआ है ना। आपने फ्री में तो नहीं लड़ा जिहाद। मैं कहता हूं कि अगर इस दफे भी किसी तरीके से बाय सम मिरेकल आप बच जाएं जंग से, हाउ मेनी टाइम्स विल यू जस्ट बैरली एस्केप वॉर? पाकिस्तान बहुत कोशिश कर रहा है कि जंग ना हो, और अभी तक जो पाकिस्तान ने, देखिए शिमला अकॉर्ड, यहाँ कुछ लोग खबरें लीक कर रहे थे कि शिमला अकॉर्ड जो है वो शायद उसको पाकिस्तान सस्पेंड कर देगा। पाकिस्तान ने सस्पेंड नहीं किया। इसमें मुझे कोई शक नहीं है कि अमेरिका और इजराइल यहाँ पर मौजूद हैं। ये उनका इंटरेस्ट है जो भारत को बैक कर रहा है। जम्मू कश्मीर में अमेरिका और इजराइल की प्रेजेंस है। ये तो हिम्मत हार गए हैं या ये तो पांव पड़ गए हैं कि रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि निगोशिएट कर लें, क्योंकि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ने निगोशिएट करने के लिए कहा है। उन्होंने कहा है कि निगोशिएशन होनी चाहिए। मूल शिमला एकॉर्ड के उसको भी हम मुलतवी कर सकते हैं। और आप जानते हैं कि 1971 में जो हकीकी तौर पे डिप्लोमेटिक विक्ट्री इंडिया की थी वो यही था कि फायरबंदी लाइन को लाइन ऑफ कंट्रोल माना जाए, और अगर पाकिस्तान इससे दस्तबरदार होता है तो भारत की जो 1971 की डिप्लोमेटिक सक्सेस थी वो हमेशा के लिए खत्म भी हो जाएगी, और हमारे कश्मीरी बहन भाइयों को ये जो मसनूई लकीर एक दूसरे से दूर करती है उसका भी सद्देबाप हो जाए। तो सर ये मत फरमाइएगा कि ये जो इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड किया, ये तो 65 की वॉर में भी नहीं किया था, 71 की वॉर में भी नहीं किया था, और ये जाहिर है कि इंडिया के जो भी नेशनल सिक्योरिटी लीडरशिप है उसने जब ये फ़ैसला किया और एक ऐसे इंसिडेंट पे किया जिसमें यकीनन बेइंतहा अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात है कि 26 टूरिस्ट जो हैं उनकी ये हलाकत हुई है, मासूम लोगों की हलाकत हुई है। लेकिन इससे तो कहीं संगीन वो जो सवाल आपको कर रही है यल्दा हकीम, वो कर रही है रिगार्डिंग कश्मीर, आप जवाब दे रहे हैं रिगार्डिंग अफगानिस्तान। यानी कि आपसे सवाल किया गया है कश्मीर का, आपने जवाब दिया वहां का। अमेरिका जो है उन्होंने तो जिहाद कश्मीर को सपोर्ट नहीं किया, ये तो पाकिस्तान की उस वक्त की ख्वाहिश थी, सोच थी कि अगर दुनिया के साथ मिलके हम सोवियत यूनियन को गिरा सकते हैं अफगानिस्तान के अंदर, तो हम शायद यही जिहाद का इस्तेमाल कर सकते हैं कश्मीर के अंदर और कश्मीर ले लेंगे उनसे। पर इस चीज का पता होना चाहिए, अगर अमेरिका की सपोर्ट कश्मीर में होती तो हो सकता है ले लेते, लेकिन सवाल यह है कि अमेरिका की सपोर्ट नहीं थी। तो वो खातून आपको सवाल कर रही है रिगार्डिंग अफगानिस्तान, वो अफगानिस्तान के बारे में सवाल कर रही है, और आप किस चीज का जवाब दे रहे हैं? आप किस चीज का जो जवाब दे रहे हैं? आप जवाब दे रहे हैं अल्लाह के हुक्म से, जी हम तो वो, जी हमने ऐसे किया, हमने वो, तो हम ऐसे थे तो हम वैसे थे, वो जी है तो वो है जी, तो हम हैं। मतलब ये कैसी बातें आप करते हैं मिनिस्टर साहब? यार आप अपने टॉकिंग पॉइंट्स ही अपडेट कर लो। खुदा दा वास्ता जे, तुहानू अल्लाह दा वास्ता जे, वो पढ़ लिख के जाया करो, एक कहानी सुन के जाया करो। हर जगह सियासत जलसा नहीं होता, खुदा का नाम है हर जगह इज नॉट सियासत। ओ भाई ये सियासत नहीं हो रही, ये जलसे हर जगह नहीं हो रहे। आपको किसने कह दिया कि आप जलसे करने जा रहे हैं वहां पे? हर जगह हर बात नहीं होती मिनिस्टर साहब, मुझे सिर्फ इतना बता दें, हर जगह हर बात कैसे करेंगे आप? अगर आप इंडिया के हवाले सवाल गंदम जवाब चना, बंदा मिनिस्टर साहब से पूछ सकता है ना ये सवाल कि मिनिस्टर साहब सवाल गंदम जवाब चना पूछा उसने ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਹੋ,
تو اس کو جسٹیفائی کرنا چاہ رہے ہیں آپ کر لیں جسٹیفائی اگر آپ سے ہوتا ہے. میرا خیال ہے LOC کے اوپر یہ گڑبڑ کرنے کی کوشش کریں گے, اور ابھی خبریں آ رہی ہیں آلریڈی کہ ایک آدھ جگہ پہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمارا ایک بندہ مارا گیا, ہم نے 3 ان کے مار دیے, جبکہ پاکستان نے کہا کہ ایک فوجی پکڑا ہے ہم نے. تو یہ چیزیں اب آپ دیکھیے گا, LOC سیز فائر ختم ہو جائے گی اور LOC ہاٹ ہو جائے گی. اچھا, اس کا مقصد یہ ہے کہ کم از کم پاکستان کی فوج جو اس وقت ویسٹرن بارڈر پہ اور ٹیررزم کے خلاف جہاد کر رہی ہے اس کو پل کیا جائے ٹو دس سائڈ. جب آپ اس کو فوج کو ادھر پل کریں گے ٹورڈز دا ایسٹرن بارڈر تو ظاہر ہے آپ کے خرچے بھی بڑھ جائیں گے, آپ کو بجٹس بھی اور ضرورت پڑے گی. پاکستان کی اکانومی از آلریڈی ان اے بٹ آف ٹربل, تو وہ اور بھی پیسے پھر دینے پڑیں گے فوج کو ٹو ڈیفینڈ دی ایسٹرن بارڈر. تو یہ جو سیز فائر ہے دس واز پلئنگ اے ویری وائٹل رول آپ کو اسٹیبلٹی دینے کے لیے, مگر اگر یہ توڑیں گے اس کو تو دین دیٹ ول کریٹ ڈیفیکلٹیز. تو میرا خیال ہے ایک تو یہ کریں گے. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایکٹس آف ٹیررزم جو ہے وہ بڑھ سکتے ہیں. پہلے بھی ٹارگیٹڈ کلنگز ہو رہی تھیں یہاں, اب شاید اور یہ ٹارگیٹڈ کلنگز ہوں گی اور بلوچستان اور TTP کو اور شاید امداد ملے ٹو ڈو واٹ دے آر ڈوئنگ, BLA وغیرہ کو. تو اس قسم کی چیزیں یہ کریں گے اور یہی کریں گے. اب تو وہ کھلے کہہ رہے ہیں نا کہ جی ہم نے تو پاکستان کے 4 ٹکڑے کرنے ہیں, 2 ٹکڑے پہلے کر دیے تھے, 2 اور کرنے ہیں, اور اب بلوچستان کو تو ہم نے کرنا ہے, یہ تو ان کو تو ریکگنائز کر لیں گے ایز این انڈیپینڈنٹ, یہ وہ وغیرہ اس قسم کی بات. بالکل دھمکیاں دی جا رہی ہیں اوپنلی. تو میرا خیال ہے اس قسم کی وہ چیزیں کریں گے. بٹ ہر چیز کے لیے جیسے آج آپ نے سن لیا آپ کی نیشنل سیکورٹی کی انہوں نے جو بات کی ہے, ہر چیز کے لیے جواب ہوگا یہاں. اینڈ مگر آف کورس کہ اس قسم کی ٹینشن جو ہے از ناٹ گڈ فار انڈیا اور پاکستان. ٹھیک, وہاں تو فارن انویسٹمنٹ بڑی ہے, وہ بھاگ جائے گی اگر کوئی وار شور کی تو ہو گیا نا شروع کہ وار ہونے لگا تو بڑا مسئلہ بن جائے گا ہمارے لیے بھی ان کے لیے بھی. تو کوئی تیسرا ملک تصفیہ کرا سکتا ہے؟ جیسے 1971 کے بعد ہم نے دیکھا کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب رشیا گئے تھے کہ معاہدہ کرا دیں انڈیا کے ساتھ. پھر 2001 میں ہم نے دیکھا امریکہ کا کردار رہا, کارگل کے انسیڈنٹ کا آپ نے ابھی تذکرہ کیا. تو ابھی اس سچویشن میں کوئی ملک اس پوزیشن میں ہے جو ٹینشنز کم کروائے؟ نہیں, میرا نہیں خیال. اس کی وجہ یہ ہے کہ انڈیا چاہتا ہی نہیں ہے کہ ٹینشنز کم ہوں. ہم چاہتے ہیں کہ ٹینشنز کم ہوں, انڈیا نہیں چاہتا کہ ٹینشنز کم ہوں. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم اس وقت بڑے کمزور ملک بن چکے ہیں, ہمارے ایک بڑا خطرناک دور سے ڈور رہے ہیں, اندرونی حالات بھی اچھے نہیں ہیں, لڑائی جھگڑے چل رہے ہیں, ہمارے ہاں بھی تو مسئلے بنے ہوئے ہیں نا, اور اوپر سے آئسولیٹ بھی ہوئے ہوئے ہیں. امریکہ اس طریقے سے جپھی نہیں ڈالے ہوئے ہمیں, اور اکانومی جو ہے وہ بھی ایسے ہو رہی ہے, اور ایران اور افغانستان کے ساتھ تعلقات اتنے اچھے نہیں ہیں, اینڈ سو آن. لیکن بھارت کے بھی تو اندرونی حالات اتنے بہتر نہیں ہے, اور بنگلہ دیش کے ساتھ اس نے دیکھیں اس کا معاملات کس طرح بگڑے, خارجہ سطح پر بھی وہ اکیلا ہوتا جا رہا ہے. نہیں ہو رہا. اچھا, ہاں, انڈیا کے حالات اندرونی جو بھی ہوں گے وہ ابھی بھی انٹرنیشنل کمیونٹی کی ڈارلنگ ہے. بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہم ڈارلنگ نہیں ہیں, وہ ابھی بھی ڈارلنگ ہے. ابھی بھی ساری فارن انویسٹمنٹ جو ہے ان کو بڑی ملتی ہے, ابھی بھی عرب ورلڈ جو ہے وہ انڈیا کو سپورٹ کرتا ہے. ابھی سعودی عربیہ نے اور UAE والوں نے بلینز آف ڈالرز آف انویسٹمنٹ ان انڈیا کی. تو انڈیا بالکل آئسولیٹڈ نہیں ہے, ہم تھوڑے سے آئسولیٹڈ. تو